Bismillahirrahmanirrahim. I am Sayyid Ali Naki Kazmi, Department of Political Science, DPGC Mansehra. Today's my topic is Muhammad Ali Formula or Muhammad Ali Bogra Formula 1953. 1953 में ख्वाजा नाज़मुद्दीन की गवर्नमेंट को गुलाम मोहम्मद ने डिसमिस कर दिया और उस वक्त अमेरिका में जो पाकिस्तान के सफ़ीर तैनात थे मोहम्मद अली बोगरा, उनको बुलाकर वज़ीर आज़म अपॉइंट किया गया 17 अप्रैल 1953 को। अब मोहम्मद अली बोगरा के सामने एक बड़ा चैलेंज ये था कि उन्होंने कंसेंसस डेवलप करना था दोनों विंग्स के दरमियान और एक प्रैक्टिकेबल फार्मूला देना था ताकि रिप्रेजेंटेशन के लिहाज से जो फेडरल लेजिस्लेचर है उसमें जो इशू है उसको रिजॉल्व किया जाए और आइंदा के लिए कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान के लिए ड्राफ्ट किया जाए। तो मोहम्मद अली ने काफ़ी कोशिश की और उनकी 6 महीने की कोशिशों के नतीजे में एक फार्मूला, एक फ्रेमवर्क उन्होंने डेवलप किया जिसे बोगरा फार्मूला के नाम से पाकिस्तान की तारीख में याद किया जाता है और उन्होंने इसको 7 अक्टूबर 1953 को कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में पेश किया इस प्रपोजल को। इसके इम्पोर्टेंट फीचर्स या मेन पॉइंट्स जो हैं उनको देख लेते हैं। सबसे पहले ये था कि फेडरल लेजिस्लेचर बाइकैमरल थी और उसमें अपर हाउस जो था, हाउस ऑफ यूनिट्स, वो 50 उसकी स्ट्रेंथ थी, उसके मेंबर्स की तादाद 50 थी। और मोहम्मद अली बोगरा फार्मूला के तहत जो वेस्ट पाकिस्तान के 9 सूबे थे उनको 4 सूबों में कन्वर्ट किया गया और ये इसलिए किया गया ताकि दोनों जो विंग्स हैं उनके दरमियान जो नुमाइंदगी के लिहाज से या रिप्रेजेंटेशन के लिहाज से जो कन्फ्लिक्ट है उसको रिजॉल्व करने की कोशिश की जाए। तो इस तरह से ईस्ट पाकिस्तान के लिए अपर हाउस में 10 सीट्स थी और बाकी वेस्ट पाकिस्तान के चारों सूबों के लिए 40 सीटें थी। मतलब चारों जो सूबे थे उनके लिए 10-10 सीटें थी। तो इस तरह 5 सूबे मिलकर 50 स्ट्रेंथ थी अपर हाउस की। और अपर हाउस जो था वो इनडायरेक्टली इलेक्ट होना था और उसको प्रोविंशियल लेजिस्लेचर्स इनडायरेक्टली इलेक्ट करेंगी। अब हम देख लेते हैं कि लोअर हाउस के लिए जो उसकी स्ट्रेंथ उन्होंने रखी वो 300 मेंबर थे और उसमें जो उनके दरमियान डिवीजन थी, ईस्ट पाकिस्तान के लिए 165 थे मेंबर्स, पंजाब के लिए 75 थे, NWFP जो आपके हमारा खैबर पख्तूनख्वा है उसके लिए 24 सीट्स थी, सिंध के लिए 19 थी, बलूचिस्तान के लिए 17 थी। तो इस तरह ये वेस्ट पाकिस्तान की टोटल मिलाकर 135 सीट्स बनती हैं और ईस्ट पाकिस्तान की 165। तो ये टोटल 300 बन जाते हैं। दोनों हाउसेस के लिए इक्वल पावर्स रखी गई और अगर कंट्राडिक्शन होता है दोनों हाउसेस में या कोई कन्फ्लिक्ट क्रिएट होता है तो फिर एक जॉइंट सेशन बुलाया जाएगा जिसमें इसको रिजॉल्व करने की कोशिश की जाएगी कंसेंसस के साथ। और साथ ये शर्त भी रखी गई कि कम से कम 30% मेजॉरिटी दोनों जो विंग्स हैं ईस्ट एंड वेस्ट पाकिस्तान उसमें से होनी चाहिए। अब इसमें एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट ये थी कि बोगरा फार्मूला के तहत दोनों विंग्स के दरमियान, ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान के दरमियान पैरिटी या इक्वलिटी कायम करने की कोशिश की गई और उसमें जिस तरह ईस्ट पाकिस्तान को लोअर हाउस में 165 सीट्स दी गई और अपर हाउस में उसकी 10 सीटें थी, तो ये टोटल मिलके 175 बन जाती हैं। इसी तरह से वेस्ट पाकिस्तान की टोटल 135 सीट्स थी लोअर हाउस में और अपर हाउस में उसके चारों सूबों के लिए 10-10, तो ये 40 थी। तो ये टोटल 175 बन जाती हैं। तो इस तरह ये दोनों मिलके 350 सीट्स बन जाती हैं जिसमें 300 लोअर हाउस में थी स्ट्रेंथ और 50 अपर हाउस में थी। तो इस तरह इक्वलिटी या पैरिटी कायम करने की कोशिश की गई और दोनों जो विंग्स थे उनकी रिजर्वेशन को दूर करने की कोशिश की गई इस फार्मूला के तहत। तो ये एक
امپارٹنٹ ڈیولپمنٹ تھی کنسنسس ڈیولپ کرنے کے لیے اور آئندہ کا کانسٹیٹیوشن ڈرافٹ کرنے کے لیے. بورڈ آف علماء کی جگہ جو کہ پہلی دو پروپوزل میں رکھا گیا تھا، سپریم کورٹ کو یہ اختیار دیا گیا کہ وہ لاز کی ویلیڈیٹی کو چیک کرے گی کہ آیا وہ شریعت کے مطابق ہیں، قرآن و سنت کے مطابق ہیں یا نہیں ہیں. تو یہ سپریم کورٹ کو یہ اختیار دیا گیا بوگرا فارمولا کے تحت. ہیڈ آف دا اسٹیٹ کو 5 سال کے لیے دونوں ہاؤس مل کر الیکٹ کریں گے. تو یہ تجویز رکھی گئی ہیڈ آف اسٹیٹ کے لیے. اب اس پہ ریئیکشن دیکھ لیتے ہیں کہ ریئیکشن لوگوں کا کیا تھا یا دونوں ونگز کا کیا تھا. تو یہ موسٹلی یہ پروپوزل جو تھی بوگرا فارمولا والی یہ دونوں ہاؤسز کو ایکسیپٹیبل تھی. کچھ اس پہ آبجیکشنز بھی تھے، جیسے ایک یہ تھا کہ دونوں ہاؤسز کو ایکول پاورز دے دی گئی ہیں. حالانکہ بعض لوگوں کا خیال یہ تھا کہ چونکہ لوور ہاؤس پاپولرلی الیکٹڈ ہوتا ہے اور اسے لوگ ڈائریکٹلی الیکٹ کرتے ہیں تو اسے زیادہ پاور دینی چاہیے تھی. لیکن جنرلی اس فارمولا کو ایکسیپٹ کیا گیا. اور دونوں جو پریویس رپورٹس تھیں بیسک پرنسپل کمیٹی کی، اس لحاظ سے اگر اسے کمپیئر کیا جائے تو اسے لوگوں نے اپریشیٹ کیا ہے اس فارمولا کو. اور اس ٹائم پیریڈ میں اگر دیکھا جائے تو 1954 میں کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی نے ایک اور جو ایشو تھا اس کو ریزالو کیا، اور وہ یہ تھا کہ کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ اردو اور بنگالی دونوں کو نیشنل لینگویج کا درجہ دیا جائے گا، کیونکہ یہ بھی ایک ایشو تھا دونوں ونگز کے درمیان جو کہ کانسٹیٹیوشن بنانے کی راہ میں ایک رکاوٹ تھا. تو اس کو ریزالو کیا گیا. تو موسٹلی جو بوگرا فارمولا ہے اس نے کانسٹیٹیوشن بنانے کی راہ میں جو رکاوٹس تھیں، جتنی بھی رکاوٹیں تھیں اور جتنی بھی ہرڈلز تھیں ان کو دور کرنے کی کوشش کی، اور وہ کافی حد تک دور ہو گئیں. اور دونوں ونگز کے درمیان جو ڈفرینسز تھے ان کو دور کیا گیا. پھر اس کو اس لحاظ سے اپریشیٹ کیا گیا کہ یہ دونوں جو ونگز ہیں ان کے درمیان ڈفرینسز کو ریزالو کر کے دونوں ونگ کو یونٹی کی طرف لا سکتا ہے، انٹیگریشن کی طرف لا سکتا ہے، اور اس طرح نیشن جو ہے وہ یونیفائڈ نیشن بن سکتی ہے. یہ جو پروپوزل تھی یہ 13 دن اس پہ ڈسکشن ہوتی رہی اسمبلی میں، اور کافی حد تک اسے ایکسیپٹ کر لیا گیا اور اس پر ریزرویشن کو دور کر دیا گیا. اور ایک کمیٹی بھی تشکیل دے دی گئی کہ جو آئندہ کے لیے چونکہ مسائل تمام حل ہو گئے تھے تو کانسٹیٹیوشن ڈرافٹ کرے گی. لیکن انفارچونیٹلی قبل اس کے کہ کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ ڈرافٹ ہوتا یا فائنلائز ہوتا اور ملک میں امپلیمنٹ ہوتا، جیسے کہ محمد علی بوگرا نے تاریخ بھی دے دی تھی کہ اسے ملک میں نافذ کر دیا جائے گا جلد ہی، لیکن اس وقت کے گورنر جنرل غلام محمد نے 24 اکتوبر 1954 کو اسمبلی ہی ڈیزالو کر دی. اور اس طرح جتنی بھی کوششیں کی تھی اسمبلی نے اور 7 سال اسٹرگل کی تھی کانسٹیٹیوشن بنانے کے لیے، وہ سب ضائع ہو گئی. اب جو نیکسٹ میرا لیکچر ہے وہ گورنر جنرل کے ایکشن پہ ہوگا کہ اس ایکشن کو کیسے چیلنج کیا گیا اور اس کے کیا کانسیکوینسز تھے. تو آج کا یہ ہمارا ٹاپک تھا. تھینک یو ویری مچ.